बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। हकीकी आज़ादी मुस्लिम या गैर मुस्लिम से कतई नज़र महज एक कौम की हैसियत से किसी कौम के आज़ाद होने का मतलब महज गैरों की ग़ुलामी से आज़ाद होना नहीं है, बल्कि इस लिहाज से आज़ादी का सही मफ़हूम ये है कि एक कौम को खुद अपने मामलात चलाने के अख्तियारात हासिल हों। एक कौम खुद ये फैसला करने का अख्तियार रखती हो कि किन के हाथों में वो अपने मामलात दे और किन के हाथों में न दे, और ये कि जिनको वो इस काबिल न समझे उन्हें वो हटा सके और उनकी जगह अपने दरमियान से दूसरे लोगों को उठाकर सामने ला सके। उसको ये आज़ादी हासिल हो कि अपने मुल्क के हालात को जाने और समझे। उसको ये आज़ादी हासिल हो कि अपने मुल्क के हालात के बारे में आज़ादाना बहस मुबाहिसा करके राय कायम करे और कोई उसके इस हक को सलब न कर सके। उसकी राय हवा में उड़ जाने वाली चीज न हो, बल्कि उसकी राय का वजन हो और वो एक फैसला कुन चीज हो। इस लिहाज से आप देखेंगे तो महसूस करेंगे कि 21 साल के दौरान में अमलन एक दिन के लिए भी आज़ादी हमें हासिल नहीं हुई। यह आज़ादी आपने लड़कर, अपनी जानें देकर और अपने माल कुर्बान करके हासिल की थी। कायदे के मुताबिक ये आज़ादी आपको अंग्रेज से मुंतकिल हो गई थी, लेकिन दस्तूरी तौर पर वो आपकी मजलिस दस्तूर साज के पास है रहन रही। अंग्रेजी इक़्तिदार के रुखसत हो जाने के बाद यह मजलिस दस्तूर साज का काम था कि वो आपके मुल्क का दस्तूर बनाकर इस आज़ादी को अमली तौर पर आपकी तरफ मुंतकिल करती। यह आज़ादी 9 साल तक उसके पास रहन रही। 9 साल के बाद 1956 में फ़क़ रहन हुआ, लेकिन अमलन आप इस वक्त उस आज़ादी को इस्तेमाल नहीं कर सकते थे जब तक कि मुल्क में आम इंतखाबात ना हो जाते। जब आम इंतखाबात से असेंबली वजूद में आती तो अमलन आपकी आज़ादी आपको मुंतकिल हो जाती। उसके बाद अगर आपके नुमाइंदे आपकी मर्जी के मुताबिक काम करते तो उन्हें आपकी तायद हासिल रहती, लेकिन अगर वो आपकी मर्जी के मुताबिक काम न करते तो दूसरे इंतखाब में आप उनको हटा देते और ज़्यादा बेहतर और अहल तर आदमी को मुंतखब करते। लेकिन जैसा कि आप जानते हैं, इस तरीक़ेकार के आगाज़ की नौबत ही नहीं आने दी गई। इंतखाब की तारीख मुकर्रर हो चुकी थी। फरवरी 1959 में इंतखाबात होने वाले थे, लेकिन कबल इसके कि वो वक्त आता और आप उनके ज़रिए से बहसियत एक कौम के अपने आज़ादी को इस्तेमाल करते। आपकी इस आज़ादी को अक्टूबर 1958 में आपसे छीन लिया गया और उसके बाद पौने 4 साल तक मुल्क मार्शल लॉ मुसल्लत रहा। इस तरह वो आज़ादी जिसे दस्तूर साजी असेंबली से आपकी तरफ मुंतकिल होना था, मार्शल लॉ के नफाज और 1956 के दस्तूर की तनसीख की बदौलत ख़त्म होकर रह गई। मुल्की दस्तूर साजी असेंबली के बनाए हुए आइन को मनसूख करके मार्शल लॉ के दौरान में एक और दस्तूर बनाया गया। फिर मार्शल लॉ की हालत ही में इंतखाबात कराए गए और मार्शल लॉ ही की हालत में जब इस असेंबली का पहला इजलास मुनक्कद हो गया तब मार्शल लॉ उठाया गया। दूसरे अल्फाज में आपको उस वक्त तक बांधे रखा गया जब तक नया दस्तूर आप पर पूरी तरह मुसलत न हो गया। यह दस्तूर आपके लिए आज़ादी का परवाना नहीं, बल्कि मुस्तकिल तौर पर गुलाम बनाए रखने का बंदोबस्त है। इसमें जैसी कुछ आज़ादी आपको मिली है उसका अंदाज़ा आप इससे कर सकते हैं कि मजलिस कानून साज में जो हजरात आपके नुमाइंदे करार दिए जाते हैं वो बजट के 90% हिस्से, बल्कि उससे भी ज़्यादा हिस्से के बारे में कोई फैसला नहीं कर सकते। दूसरे अल्फाज में यूं समझ लीजिए कि जितना रुपया आपसे टैक्सों के जरिए वसूल किया जाता है उसमें से 90% या इससे ज्यादा पर आपके नुमाइंदे कहलाने वाले किसी फैसले के मजाज नहीं है। अगर आप उसे 100 रुपये वसूल किए जाते हैं तो 90 रुपये या उससे ज्यादा रकम के मुतल्लिक आपके नुमाइंदों को यह फैसला करने का हक ही नहीं है कि इस रकम का इस्तेमाल क्या हो और क्या न हो। जाहिर बात है कि आज वो आज़ादी नहीं जो एक कौम को अपने मुंतखब नुमाइंद करदा नुमाइंदों के जरिए अपने मामला चलाने के लिए हासिल होती है। फिर असेंबली में जिन लोगों पर आपके नुमाइंदे होने की तोहमत रखी जाती है, क्या आप उनको बराह रास्त ये देखकर मुंतखब करते हैं कि ये हमारे मुल्क के मामलात को चलाने के अहल हैं? नहीं, बल्कि गली और कोचे के मामलात के लिए जो आदमी मौजूद हो सकता है आप सिर्फ उसका इंतखाब कर सकते हैं। मुल्क के मामला चलाने वालों को आप मुंतखब नहीं कर सकते, उनको वो लोग मुंतखब करते हैं जिन्हें आपने गली कोचों के इंतजाम के लिए चुना है। उसके मायने ये हैं कि अपने मुल्क के मामला पर बराह रास्त रास्तअंदाज होने के हक से आप महरूम किए जा चुके हैं। अब देखिए कि आपकी आज़ादी को मुकीद करने के लिए क्या क्या तदबीर अख्तियार की जाती हैं। हमने अंग्रेजी दौर में भी देखा है और बरसों देखा है, लेकिन कभी दफ़ा 144 को इस कसरत से इस्तेमाल होते नहीं देखा।
انگریز خود اس دفعہ کا موجود تھا، لیکن اس کے خالق نے اپنی اس مخلوق کو کبھی اس طرح بے تحاشا استعمال نہیں کیا گیا جس طرح آج اسے استعمال کیا جا رہا ہے۔ اسی طرح انگریزی دور میں پریس پر ایسی پابندیاں نہیں تھیں، اگرچہ وہی ان پابندیوں کا ایجاد کرنے والا تھا اور چاہتا تھا کہ پریس کو زیادہ سے زیادہ مقید رکھے، لیکن وہ بھی پریس کو اس حد تک مقید نہ رکھ سکا جس طرح وہ آج مقید ہے، اور پریس ٹرسٹ کی بات تو انگریز کو بھی نہیں سوجی تھی۔ اسی طرح یہ بھی ایک امر واقعہ ہے کہ ضمیروں کی خرید و فروخت کا کاروبار کسی زمانے میں کبھی اتنا فروغ نہیں پا سکا جتنا اس زمانے میں پا رہا ہے۔ ایک خوشامدی اور ضمیر فروش نسل تیار کی جا رہی ہے۔ ستائے عام ہے کہ ضمیر بیچو اور لائسنس لو، روٹ پرمٹ لو، تمغے لے لو، اور اگر تمہارا ضمیر بک نہیں سکتا تو تم یہاں خیر سے جی بھی نہیں سکتے۔ یہ جتنی چیزیں بھی ہیں، ان میں سے کوئی چیز بھی ایک قوم کی حیثیت سے ایک ملک کے باشندوں کی آزادی کو برقرار رکھنے والی نہیں بلکہ اس کے چھیننے والی ہیں۔ آج ہمارا ملک 20 ارب روپے کا مقروض ہے، ہمارا بال بال بیرونی قرضوں میں بن چکا ہے۔ غیروں سے ہم نے جو آزادی حاصل کی تھی وہ اب پھر ان قرضوں کے ذریعے سے ان کی طرف منتقل ہوتی نظر آ رہی ہے۔ کسی قوم کی آزادی ہرگز باقی نہیں رہ سکتی اگر ہر وقت اس کے ہاتھ میں بھیک کا ٹھیکرا ہو اور وہ ہر قوم کے سامنے بھیک کے لیے ہاتھ پھیلاتی پھرے۔ آپ دیکھیں کہ باہر سے کسی ملک کا وزیر اعظم یا کوئی دوسرا سربراہ آتا ہے تو ہم پہلے ہی سے دنیا کو بتانا شروع کر دیتے ہیں کہ اس کے آنے پر ہم سے یہ اور یہ مانگیں گے۔ ابھی اس نے ملک کے اندر قدم نہیں رکھا ہوتا اور یہاں پہلے سے یہ اسکیمیں سنا دی جاتی ہیں کہ جب ہمارے گھر میں یہ مہمان آئے گا تو ہم اس سے یہ کچھ مانگیں گے۔ اسی طرح جب کبھی ہم باہر جاتے ہیں تو باہر جانے سے پہلے دنیا کو سنا دیتے ہیں کہ ہم یہ کچھ مانگنے جا رہے ہیں۔ سوال یہ ہے کہ اس قسم کے طرز عمل کے ساتھ کوئی قوم اپنی آزادی کی حفاظت کب تک کر سکتی ہے جب عالم یہ ہو کہ ایک ایک چیز کے لیے ہاتھ پھیلایا جا رہا ہو اور بڑی بڑی اسکیموں کے لیے ہی نہیں بلکہ چھوٹی چھوٹی باتوں کے لیے بھی باہر سے روپیہ مانگا جا رہا ہو۔ ایئرپورٹ بنانا ہو تو اس کے لیے باہر سے روپیہ، ہوٹل بنانے ہوں تو اس کے لیے بھی باہر سے روپیہ لائیے، یونیورسٹی کیمپس بنانا ہو تو اس کے لیے بھی باہر سے روپیہ لائیے۔ غرض ایک ایک چیز کے لیے الگ الگ روپیہ مانگا جا رہا ہے، تو اس کے بعد آزادی کب تک اور کیوں کر باقی رہ سکتی ہے؟ اچھی طرح سمجھ لیجئے کہ دنیا کی کوئی قوم اپنی آزادی کی حفاظت نہیں کر سکتی اگر اس نے اپنے آپ کو معاشی حیثیت سے غلام بنا لیا ہو، اور دنیا کی کوئی قوم ایسی آنکھ کی اندھی اور گانٹ کی پوری نہیں ہے جو آپ کو روپیہ دیتی چلی جائے لیکن روپے کے بدلے میں اپنا کوئی مفاد حاصل نہ کر سکے۔ وہ مفاد آپ سے سود کی شکل میں بھی حاصل کرتی ہے اور وہ اپنے مفادات کے لیے آپ پر طرح طرح کے قیود بھی عائد کرتی ہے۔ وہ کہتی ہیں کہ ماہرین ہمارے ہوں گے اور انہیں تم بھاری سے بھاری تنخواہ دو گے، مال ہم سے خریدنا ہوگا اور ہمیں طے کردہ شرائط قیمت پر خریدنا ہوگا، چاہے وہ 4 گنا مہنگائی کیوں نہ ہو۔ اور نہ معلوم اندر ہی اندر کیا کیا پابندیاں عائد کی جاتی ہیں جن کی ہم کو خبر تک نہیں ہوتی، کیونکہ ہمیں سرے سے یہ حاصل نہیں ہے کہ ہم اپنے حکمرانوں سے پوچھ سکیں کہ جناب آپ دوسروں سے کیا معاملات کر رہے ہیں اور کن شرائط پر کر رہے ہیں۔ پشاور میں امریکہ کو جاسوسی کا جو اڈا دیا گیا تھا، ایک طویل مدت تک ہمیں معلوم نہ ہو سکا کہ کب دیا گیا اور کن شرائط پر دیا گیا۔ چند سال قبل جب جاسوسی کے لیے امریکہ کا U-2 جہاز پشاور سے اڑ کر روس گیا اور روس نے اس پر دھمکی دی کہ ہم پشاور کی اینٹ سے اینٹ بجا دیں گے، تب ہم کو پتہ چلا کہ ہمارے ملک میں ایک غیر ملک کا جاسوس کا اڈا بھی ہے۔ دوسرے الفاظ میں اگر ہمیں بیچ میں بھی ڈالا جائے تو ہمیں اس وقت خبر ہوگی جب دوسرے ہمارے گلے میں پھندا ڈال کر ہمیں لے جا رہا ہوگا۔ یہ ہے اپنے ملک کے معاملات میں قوم کو شامل کرنے کا وہ نقشہ جو ہمارے ہاں بنا ہے، اور یہ ہیں وہ حالات جو آج کے دن اگر ایک طرف ہماری اس مسرت کی بنیاد بنتے ہیں کہ ہم نے غیر ملکی استعمار سے آزادی پائی، تو دوسری طرف ہمیں دعوت فکر دیتے ہیں کہ ہم آئین و قانون کی حدود میں رہ کر اپنے ملک میں اپنے معاملات کو چلانے کی آزادی بھی حاصل کریں۔ آپ میں سے بہت سے لوگ جن کی تاریخ پر نگاہ ہے وہ جانتے ہیں کہ دنیا میں آزادی کی بیشتر لڑائیاں غیروں کے مقابلے میں آزادی حاصل کرنے کے لیے نہیں بلکہ خود اپنوں کی غلامی سے نجات پانے کے لیے لڑی گئیں، اور یہ آزادی کی لڑائی اب ہم کو بھی لڑنی پڑے گی۔ اس لڑائی کو ہم نے شروع کر دیا ہے، آپ بھی ہمت کریں، آگے بڑھیں اور تحریک جمہوریت کے پلیٹ فارم سے لڑی جانے والی اس لڑائی میں حصہ لیں۔